आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मैं आपको नज़्र करम दुरूद शरीफ का मुशाहिदा शेयर करूंगी जो कि एक बहन ने शेयर किया है। ये कराची से ताल्लुक़ रखती हैं। ये कहती हैं कि मुझे आपसे दुरूद नज़्र करम का मुशाहिदा शेयर करना था। मैंने दुरूद नज़्र करम को 2-3 मामलात के लिए पढ़ा है। इतना बेहतरीन दुरूद पाक है कि जब जब भी मैंने इसको पढ़ा है, जिस भी मामले के लिए उसमें बेहतरी हुई है। मैं तो ये कहूँगी कि कोई इसको तवज्जो और यकीन के साथ पढ़े तो ऐसा हो नहीं सकता कि पढ़ने वाले को फ़ायदा ना मिले। एक मामला मेरा ये था कि हमारे कज़न की शादी थी, शादी ख़ानदान में ही थी। वहाँ पर जब हम गए तो मेरी बहन ने दुल्हन को गोल्ड के टॉप्स गिफ्ट किए। उन्होंने स्टेज पर जब ये गोल्ड के टॉप्स गिफ्ट किए तो दुल्हन ने रुखसत होकर, सिंस हमारे घर ही वापस आना था, तो दुल्हन ने कहा कि तुम अपने पास ही रख लो, मैं घर आकर तुमसे ले लूँगी। ये गोल्ड के टॉप्स काफ़ी एक्सपेंसिव थे। स्टेज पर कुछ इस तरह का सिलसिला भी था कि बहुत सारे गिफ्ट्स जो दूल्हा दुल्हन को दिए जा रहे थे वो स्टेज पे पड़े थे, लेकिन कैश और गोल्ड के गिफ्ट्स हमारे बड़ों ने पकड़े हुए थे। बहरहाल मेरी बहन ने वो गोल्ड के जो टॉप्स थे वापस अपने पर्स में रख लिए। घर आकर टॉप्स जब दुल्हन को देने लगी तो पर्स में टॉप्स नहीं थे। हम सब काफ़ी परेशान हुए, सारा पर्स चेक किया, इर्द गिर्द का सामान भी देखा, इवन घर भी देखा, लेकिन कहीं नहीं मिले। परेशानी काफ़ी हुई कि इतने महंगे टॉप्स थे। सोने की चीज़ वैसे भी इतनी मुश्किल से बनती है। अब ऐसा भी नहीं था कि हम जाते और फ़ौरन दूसरे लेकर आ जाते। दुल्हन को भी दिखा चुके थे और अब उसको देने की बारी थी। ये सूरत हाल और परेशानी देखकर मेरी मदर ने फ़ौरन अपने सर को कवर किया और दुरूद नज़्र करम पढ़ना शुरू कर दिया। उधर मैं और मेरी बहन अपने रिश्तेदारों को भी फ़ोन करके पूछ रहे थे कि शायद गलती से किसी के पास न रह गए हों। सब ने कहा कि उनके पास नहीं है। फिर हमने आखिरी कॉल जो है बैंक्वेट हॉल को की, जहाँ से हमें मिलने की बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी, क्योंकि सबको मालूम है कि वैसे भी कोई चीज़ अगर शादी हॉल में रह जाती है तो वापस नहीं मिलती। खैर, जब हमने कॉल किया तो हैरानी की बात है कि स्टाफ ने बताया कि उन्हें एक बॉक्स मिला है और उसमें वही टॉप्स मौजूद थे। हमने वहाँ से जाके पिक किए। यकीन नहीं आता था कि हमें एक खोई हुई चीज़, वो भी सोने की, वापस मिल गई है। यहाँ तो नॉर्मल चीज़ें नहीं मिलती, ये तो फिर सोना था। मैं तो यही कहूँगी कि ये सब अल्लाह ताला की रहमत और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़्र करम है। बेशक दुरूद नज़्र करम एक बहुत ही बेहतरीन और पावरफुल दुरूद पाक है जो फ़ौरन आपके मसले पर ख़ास नज़्र करम लेकर आता है। तो ये माशाल्लाह एक वाक़या था बहन का जो मैंने आपसे शेयर किया है। इन्होंने कुछ और भी मुशाहिदात शेयर किए हैं जो मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियोज़ में आपके साथ शेयर करूँगी। बहुत सारा दुरूद शरीफ पढ़ें और दूसरे लोगों को भी दुरूद शरीफ पढ़ने की दावत दें। दुरूद शरीफ खुद भी लिखें, चाहे एक मरतबा ही क्यों ना लिखें, लेकिन लिखें ज़रूर और दूसरे लोगों को भी पढ़ने की दावत दें। कल या परसों, आई थिंक चंद दिन पहले की बात है कि मैं अपने फादर से बात कर रही थी जिन्होंने किताब नज़्र करम लिखी है। मैं उनसे पूछ रही थी कि दुरूद खिज़री जो हज़रत अल्लामा इक़बाल रहमतुल्लाह अलैह ने पढ़ा या मेरे दादा अबू भी जो पढ़ा करते थे, वो कौन सा वाला है, क्योंकि अब दुरूद खिज़री के आपको काफ़ी ज़्यादा वर्जन्स मिलते हैं। तो फिर उन्होंने बताया कि सल्लल्लाहु अला हबीब मोहम्मद व आलिहि वसल्लम वाला वो दुरूद खिज़री है जो कि पहले ज़माने में लोग पढ़ा करते थे। अब उसमें काफ़ी एडिशंस हो गए हैं। मुबारक का वर्ड भी हो गया है ऐड, देन असहाब का वर्ड भी ऐड हो गया है। तो ये आप लोगों से इसलिए शेयर कर रही हूँ क्योंकि बहुत मर्तबा ये सवाल आता रहता है कि दुरूद खिज़री को जब हम गूगल पर सर्च करते हैं तो उसके काफ़ी ज़्यादा जो है वो वर्जन्स मिलते हैं। तो कौन सा वाला ओरिजिनल है और फिर बाकी कौन से वाले हैं जो बाद में ऐड हुए हैं। तो मैंने सोचा कि ये भी आप लोगों को मैं शेयर कर दूं। मज़ीद ये कि बच्चों को दुरूद शरीफ सिखाने के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला जो दुरूद शरीफ है ये बहुत आसान है और बहुत ही मुकम्मल और जामे दुरूद शरीफ है, क्योंकि इसमें सलाम भी आ जाता है, सलात भी आ जाता है, इसमें आल मुबारक का भी ज़िक्र आ जाता है। तो सब इस चीज़ें इसमें कवर हो जाती हैं। अक्सर लोगों का एतराज़ होता है कि नहीं ये मुकम्मल दुरूद शरीफ नहीं है, लेकिन जिन लोगों ने इस दुरूद शरीफ को पढ़ा है और कसरत से पढ़ते हैं तो वो जानते हैं कि माशाल्लाह बहुत ही मुजरब
درود شریف ہے اور اس کے اتنے مشاہدات ہیں، اس کے اتنے فوائد ہیں. تو اگر آپ نے اپنے بچوں کو کوئی آسان سا مختصر سا درود شریف یاد کروانا ہے تو آپ اپنے بچوں کو یہ درود شریف بھی یاد کرا سکتے ہیں. جس طرح میں اپنی بیٹی کو جب درود ابراہیمی پڑھنے کا کہتی ہوں تو اس کو کافی مشکل لگتا ہے کہ اچھا اماں اس کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یہ تو بہت زیادہ وقت لے گا. تو پھر ابو نے مجھے کہا کہ تم اپنی بیٹی کو یہ صلی اللہ علیہ وسلم درود شریف پڑھنا سکھاؤ. تو صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً ہر بچے کو آتا ہے کیونکہ انہیں پتہ ہے کہ جب بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے گا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سنیں گے تو ہمیں یہ درود شریف پڑھنا ہے. تو پھر میں اپنی بیٹی کو کہہ رہی تھی کہ اب تم خوش ہو جاؤ، نانا ابو نے کہہ دیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیا کرو. تو اس نے مجھے بہت مزے کی بات بتائی، کہتی کہ اماں آپ نے مجھے بچپن میں یہ سکھایا ہوا تھا کہ جب بھی پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی کہ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نام سننا ہے تو صلی اللہ علیہ وسلم بولنا ہے. تو اس نے پھر بتایا کہ بچپن میں وین شی واز ان آئی تھنک جب گریڈ نرسری یا آئی تھنک KG اس میں تھی، تو اس نے کہا اماں میری کلاس میں ایک عربی لڑکا پڑھتا تھا اور اس کا نام محمد سے سٹارٹ ہوتا تھا. تو جب بھی میں اس سے بات کرتی تھی تو میں اس کو کہتی تھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو وہ حیران ہو کے میری طرف دیکھتا تھا اور میں پریشان ہوتی تھی کہ ہمیشہ اتنا حیران کیوں ہوتا ہے. تو پھر وہ کہتی ہے کہ اکثر جب میں اس کو اس طرح حیران دیکھتی تھی تو پھر میری کوشش ہوتی تھی کہ مجھے اس کا نام ہی نہ بولنا پڑے، کیونکہ مجھے پتہ تھا کہ اگر میں نے اس کا نام بولا محمد تو ساتھ میں مجھے صلی اللہ علیہ وسلم بولنا ضروری ہے، کیونکہ یہی میں نے اس کو سکھایا ہوا تھا. بہرحال یہ تو ایک چھوٹا سا واقعہ تھا، میں نے سوچا ایسے ہی شیئر کرتی ہوں. تو بچوں کو ضرور درود شریف سکھائیں، لیکن اس سے بھی پہلے میں آپ کو ایک بات کہوں گی کہ اگر آپ پیرنٹس ہیں یا آپ بڑے بہن بھائی ہیں اور آپ کے اولاد ہے یا آپ کے چھوٹے بہن بھائی ہیں تو آپ کے لیے بہت ضروری ہے کہ ان کو کچھ کہنے سے پہلے وہ کام آپ خود بھی کریں. یہ بہت ضروری ہے. اگر آپ بچوں کو کہتے رہیں گے کہ درود شریف پڑھو درود شریف پڑھو، لیکن بچے آپ کو درود شریف پڑھتے ہوئے نہیں دیکھیں گے یا وہ نہیں دیکھیں گے کہ آپ کبھی بھی نماز کے بعد یا کبھی بھی درود شریف پڑھ رہے ہیں، تو پھر وہ حیران بھی ہوں گے اور وہ آپ کو اتنا فالو نہیں کریں گے. تو یہ بات بہت ضروری ہے. بہت سے بچوں کو دیکھا گیا ہے کہ وہ وہی چیز فالو کرتے ہیں جو ان کے پیرنٹس کر رہے ہوتے ہیں یا جو وہ اپنے پیرنٹس کو کرتا ہوا دیکھتے ہیں، اور اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ پیرنٹس ان کو وہ کام بھی بولیں. تو بچوں کے چھوٹے ذہن ہوتے ہیں، ان میں نقش ہو جاتے ہیں کہ ہمارے پیرنٹس کیا کر رہے ہیں. بہرحال بہت سارا درود شریف پڑھیں اور کثرت سے درود شریف پڑھیں. آج ماشاءاللہ جمعرات کا پھر آگے جمعے کا دن ہے اور پوری امت کے لیے ضرور دعا کریں اور خاص الخاص یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور قرب ہر لمحے میں عطا کریں. ایک بہت ہی خوبصورت سٹیٹس میں نے پڑھا تھا، وہ شیئر کرتی ہوں آپ سے. سٹیٹس کچھ اس طرح سے ہے: پیارے اللہ، بہت دل چاہتا ہے کہ ہم اس چہرے کو دیکھیں جسے آپ نے بددعا صلی اللہ علیہ وسلم کہا، ان زلفوں کو دیکھیں جنہیں آپ نے واللیل صلی اللہ علیہ وسلم کہا. وہ چہرہ کتنا خوبصورت ہوگا کہ آپ فرماتے ہیں اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اللہ جی ہمیں بھی اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین. اور پھر اس کے نیچے ایک شعر لکھا ہوا تھا جو بہت ہی خوبصورت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار پہ جو میرا اختیار ہوتا، یہی روز روز ہوتا، یہی بار بار ہوتا. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.